यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक ये तस्बीह पढ़ लो, हर हाजत पूरी होगी। दौलत, इज़्ज़त, शफ़ा, औलाद, शादी सब लोग इन दिनों का इंतज़ार करते हैं। सिर्फ़ ये एक वजीफ़ा करने से सब कुछ मिल जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, यकम मुहर्रमुल हराम से 10 मुहर्रमुल हराम तक जो बंदा इस अमल को कर लेता है, अगर इस बंदे की 70,000 हाजतें भी होंगी तो वो 70,000 मरतबा अलग अलग अल्लाह की बारगाह में दुआ करेगा। तो हर बार जब वो दुआ करेगा, अल्लाह तबारक ताला इसकी दुआ को कबूल फरमाएगा। तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस अमल की कितनी ताकत होगी, इस अमल की कितनी तासीर होगी कि अगर बंदा एक ही वक्त में 70,000 मरतबा अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए और हर बार कुछ अलग मांगे तो अल्लाह तबारक ताला इसको अता फरमाएगा। नादरीन, हमारी तो ज़्यादा हाजतें नहीं होती, हमारे ज़्यादा ज़रूरियात नहीं होती, हमारी ज़्यादा मुश्किलात नहीं होती, लेकिन इस अमल की ताकत इतनी है कि अगर एक ही वक्त में बंदा 70,000 मरतबा भी मांगे तो अल्लाह ताला इसको खाली हाथ नहीं लौटाता। क्योंकि ये महीना, जिस महीने के अंदर ये जो अमल मैं आपको बता रही हूँ, ये महीना बड़ी बरकत वाला है, ये अमल बड़ी शान वाला है। इस महीने की अपनी बड़ी रहमतें और बरकतें हैं, क्योंकि इस महीने के बारे में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस महीने से मैं मोहब्बत करता हूँ, ये मेरा महीना है। नाजरीन, ये अमल बड़ा कीमती है। अगर किसी मेरी माँ बहन को औलाद का मसला है या घर के अंदर ऐसा मसला है कि बीमारियाँ हैं, तो आपने एक गिलास पानी रख लेना है। पानी के ऊपर दम करके आप सारे घर वाले भी पी सकते हैं और सबको इंशाअल्लाह शफायाबी होगी। इस तरह आपके बच्चे नालायक हैं, पढ़ते नहीं, या कोई ऐसा बच्चा जो बार बार इम्तहान के अंदर फेल हो जाता है, वो भी इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकता है। इसी तरह आपका कहीं पर भी कोई मुकदमा चल रहा है, किसी अदालत के अंदर कोई केस चल रहा है, आप चाहते हैं आपको वहाँ पर भी फ़तह हो, तो फिर भी आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। आपका जो भी मकसद है, आपने इस मकसद को अपने ज़हन में रखना है। इसी तरह अगर आपका कारोबार नहीं चलता तो आप इसके लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल को करने के बाद आप खुद नज़ारे देखेंगे कि आपका कारोबार कितना अरूज पर जाता है। इसी तरह अगर आपके घर के अंदर मुख्तलिफ परेशानियाँ हैं, आपके घर के अंदर बेचैनी है, सुकून नहीं है, आप अपने घर के अंदर सुकून चाहते हैं, तो फिर आपने अपने घर के सुकून के लिए इस अमल को एक मर्तबा ज़रूर करना है। इंशाअल्लाह दौलत मिलेगी, आपस में मोहब्बत पैदा होगी, बेचाकियाँ बेसुकूनियाँ घर से ख़त्म हो जाएंगी। इसी तरह आपको कोई कारोबारी मसला है, आपको औलाद का मसला है या औलाद के रिश्ते नहीं आते, इस तरह का कोई भी मसला हो तो भी आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। ये अमल बड़ा ही मुजर्रब अमल है। आप इस अमल को एक मर्तबा करेंगे तो फिर इंशाअल्लाह इसके नज़ारे खुद अपनी आँखों से देखेंगे। अब जो वक्त मैं आपको बताने लगी हूँ, इसका आपने ध्यान रखना है। जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी और जैसा मैं कहूँगी, आपने वही अल्फाज इस्तेमाल करके अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करनी है। इस अमल के दौरान किसी से भी आपने गुफ्तगू नहीं करनी। घर के अंदर छोटा फ़र्द हो या बड़ा फ़र्द या कोई भी शख्स, आपने सबको पहले बता देना है कि मुझे इस अमल के दौरान परेशान ना किया जाए, मेरे साथ गुफ्तगू ना कीजिएगा। आप कोशिश करें कि किसी को बताए बगैर किसी तन्हाई वाली जगह पर बैठकर इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह मज़ीद फ़ायदा होगा। तो आइए नाज़रीन, अब जान लेते हैं कि आपने ये अमल कैसे करना है। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। अब अमल क्या है कि यकम मुहर्रमुल हराम से लेकर 10 मुहर्रमुल हराम तक किसी भी दिन, किसी भी नमाज के बाद, जब जहाँ जैसे आपको वक्त मिल जाए, बावुज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें या आप दरूद इब्राहीम पढ़ लें। दरूद इब्राहीम की फ़जीलत सबसे ज़्यादा है। दरूद इब्राहीम एक बार मेरे साथ भी पढ़िएगा ताकि सवाब हो।
اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے جائز مقصد، اپنی جائز حاجات کی نیت کرنی ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنا ذاتی گھر خریدنا چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں، یا آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کے اوپر لاکھوں کا قرضہ ہے، قرض دار آپ کو پریشان کر رہی ہیں، تو یہ نیت کر لیں کہ میرا قرض اتر جائے۔ من پسند شادی، من پسند نوکری کے لیے پڑھ لیں۔ نافرمان اولاد، نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو۔ میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ اکبر کا ہے۔ اللہ اکبر کا مطلب کیا ہے؟ اللہ سب سے بڑا ہے، اسی نے اس کائنات کو تخلیق کیا ہے اور اسی نے سب جانداروں کو پیدا کیا ہے، وہی رزق دیتا ہے۔ آپ نے اللہ اکبر کا ذکر کر کے اللہ سے مانگنا ہے۔ آپ نے اللہ اکبر کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ اللہ اکبر ایک بار ہو گیا، اللہ اکبر دو بار ہو گیا، اللہ اکبر تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ اللہ اکبر کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص رب کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے اور ایک بار سورہ اخلاص پڑھنے سے قرآن مجید کے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے، اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے مکمل قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ اسی لیے آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورۃ اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص کو آپ نے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 300 بار پڑھنی ہے۔ اب آپ نے 2 وظائف پڑھ لیے۔ اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ استغفر اللہ کا وظیفہ ہے۔ استغفر اللہ پڑھ کے آپ نے اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافی مانگنی ہے، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ آج گناہوں کی وجہ سے وظیفہ ضائع ہو جائے، اس لیے آپ نے تیسرے نمبر پر استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ استغفر اللہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ استغفر اللہ کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 100 بار پڑھنا ہے۔ یہ ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کو پیش کرنا ہے۔ جب اس عمل کو شروع کرنا ہے تو آپ کے تصور میں ہونا چاہیے کہ میں کس مقصد کے لیے اس عمل کو کر رہا ہوں، تو آپ نے اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر خواتین ہیں وہ کسی کے معاملے کے بارے میں یہ عمل کرنا چاہتی ہیں تو وہ ناپاکی کی حالت میں اس عمل کو نہ کریں، پاکی کی حالت میں اس عمل کو کرنا ہے۔ اور تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔